बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टारगेट 7 के साथ मैं हूं एतजाज़ नकी और मेरे साथ मौजूद हैं सज्जाद तरीन साहब। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम सबसे पहले तो जिक्र करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त चौधरी शुजात हुसैन के घर पर मौजूद हैं उनकी आयादत के लिए, जिसमें चौधरी परवेज़ इलाही, चौधरी मुनस इलाही और तारिक बशीर चीमा साहब और इधर से शहबाज गिल साहब वज़ीर आज़म के हमरा हैं, उस्मान बुज़दार साहब वज़ीर आज़म के हमरा हैं। ये मुलाकात जारी है जब हम ये प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं। और इसी के साथ साथ इससे पहले वज़ीर आज़म चूँकि लाहौर के दौरे पर हैं, उन्होंने मीडिया से भी गुफ्तगू की है, उस हवाले से भी बात करेंगे और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर भी उन्होंने गुफ्तगू की, जलसे जुलूसों के हवाले से और कोरोना के हवाले से भी बात की। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि मुल्तान में आज एक रैली निकाली गई है और इस रैली का मकसद 30 नवंबर को जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मेज़बानी में वहाँ पे PDM का जलसा होने वाला है, उसके हक़ में ये रैली निकाली गई और उसमें साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के फ़र्जंद मूसा गिलानी को गिरफ़्तार कर लिया गया, इसका भी जिक्र करेंगे। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि आज पाक फ़ौज में आला सतह पर तकर्रुर और तबादले हुए हैं, कुछ प्रमोशंस हुई हैं, उसकी भी बात करेंगे। सयातरी साहब, सबसे पहले तो जब हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं, इस वक्त वज़ीर आज़म जो हैं वो चौधरी साहबान के घर मौजूद हैं और वहाँ पे बाकायदा ये गुफ्तगू भी जारी है, लेकिन इससे पहले उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने ये कहा कि कोरोना की वजह से उन्होंने जलसे जुलूसों पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर रखी है, किसी को जलसे जुलूस की इजाज़त नहीं दी जाएगी और अगर ऐसा किया गया तो फिर सख्ती से निपटा जाएगा, और फिर साथ ये भी कहा कि NRO भी नहीं मिलेगा। अच्छा नकी साहब, पहले तो आपने चौधरी साहबान की बात की कि प्राइम मिनिस्टर उनके घर गए हैं। मैं आपको अर्ज़ करूँ कि चौधरी साहबान बहुत अरसे से नाराज़ हैं इनसे, और नाराज़गी की मुख्तलिफ़ वजूहात हैं, मुनस इलाही की मिनिस्ट्री भी उसमें शामिल है और काफ़ी जो हैं वो चीज़ें मतलब इनके दरमियान जो हैं वो तनाव की सूरत अख्तियार कर चुकी थी और प्राइम मिनिस्टर कई दफ़ा लाहौर गए मगर चौधरी साहबान से नहीं मिले। तो अब उनको भी ये पता था कि चौधरी साहबान भी नाराज़ हो रहे हैं। अब पहले प्राइम मिनिस्टर उनको लिफ्ट नहीं कराते, अब चौधरी साहबान थोड़ा सा फासले पे चले गए थे। और आपको पता है कि हुकूमत जो है बहुत कम अक्सरियत है, बहुत सादा, बहुत मामूली सी अक्सरियत पे थी। और दूसरी तरफ कौमी असम्बली में पंजाब में भी। तो बात कल हमने इस पर डिटेल से बात भी की थी। आसफ अली जरदारी साहब की थ्योरी भी बताई थी कि वो चीफ मिनिस्टर के लिए परवेज़ इलाही को बनाना चाहते हैं। ये सारी जो सूरत हाल है, ये तो अब अपने इत्तेहादियों को प्राइम मिनिस्टर राज़ी करना जा रहे हैं। बाकी जो दूसरी बात आपने कही, अब देखना ये है कि चौधरी राज़ी होते हैं या नहीं होते। यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। बात कर रहे थे मौजूदा सियासी सूरत हाल की, जिसमें आज वज़ीर आज़म ने भी गुफ्तगू की। इससे पहले जो एक सियासी पेशरफ्त हुई है उसका भी हमने जिक्र किया है। हमें ज्वाइन किया है ANP के मारूफ रहनुमा है जनाब ज़ाहिद खान साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। बहुत शुक्रिया ज़ाहिद खान साहब वक्त देने का। सर, आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि आज वज़ीर आज़म ने गुफ्तगू की और एक सवाल के जवाब में जब अपोजिशन के जलसे जुलूसों का मामला आया, वो कोरोना पर बात कर रहे थे, तो उन्होंने ये कहा कि इस मौजूदा सूरत हाल में ना तो NRO देंगे और ना ही जलसे जुलूस की इजाज़त होगी, क्योंकि कोरोना जो है वो सबकी जिम्मेदारी है। क्या मौक़िफ़ है इस पर अपोजिशन का? देखिए जी, सबसे बड़ी बात ये कि ये इमरान खान तो इसकी तो यूटर्न हमेशा के लिए थे, झूठ बोलते हैं वो लोग उनसे जो ये सेलेक्टेड हुक्मरान है आवाम को रिलीफ नहीं दे सकते, आवाम को महंगाई बेरोजगारी की चक्की में फंस रहे, तो उनके पास और कोई बात है नहीं कि उनको कहते कि आवाम को तसल्ली हो जाए। हुकूमत आवाम के लिए काम करती है, आवाम की जो मुश्किलात है उसको दूर करने की कोशिश करती है, उसको रोजगार की कोशिश करती है, उसको बयानात से उनका मसला हल नहीं होता है। PDM आवाम की जो मुश्किलात है वो लेके आए हैं और PDM अपने करेंगे। अगर ये यही समझते हैं कि जी कोरोना उनके जलसों से, तो मुझे ये बता रहे बाजारों में जो रश है, ये जो कारखानों में जो लोग काम करते, जो बसों में ट्रेनों में जो लोग चलते हैं, तो उसकी जिम्मेवार को होगा, तो फिर उसका भी जिम्मेवार तो इमरान खान है। और ये जो पिछले जितने भी लोग शहीद हो गए कोरोना से, तो सबकी हुक्मरानों की जिम्मेवारी है। और जहाँ तक ये NRO की बात करते हैं, तो इस NRO तो ये खुद मांगेगा, इसलिए कि इनसे पूछे कि जो शुगर स्कैंडल आया उसमें कौन मुलविस था, आटा के स्कैंडल में कौन मुलविस था, पेट्रोल के स्कैंडल में कौन मुलविस था, दवाइयों के स्कैंडल में कौन मुलविस था। और जब जहांगीर तरीन ने कहा कि मैं सब कुछ बता दूंगा, तो उसने जहांगीर तरीन को बाहर भेजा, क्योंकि ये खुद करप्ट है। इसने तो जहांगीर तरीन की जितना भी पैसा इसने खर्च किया, इससे आज जो वज़ीर आज़म बने उसे अभी वो वापस आया है,
تو آپ مجھے بتا رہے اس کے خلاف کیوں کیس نہیں؟ زاہد خان صاحب، پرائم منسٹر عمران خان جو ہے اپنے اتحادیوں کو ساتھ بھی اب چلے گئے ہیں، چودھری شجاعت صاحب کے پاس بھی ملنے چلے گئے ہیں، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میں اسی پہ آنا چاہتا تھا، لیکن سجاد ترین صاحب اچھا یہ آپ نے سوال کیا. مسئلہ یہی ہے کہ یہ اتنے خوفزدہ ہے پی ڈی ایم سے، ان کے جلسے جلوس میں سے، کہ ان کو پتا ہے کہ جی ہم تو عوام کو کوئی ریلیف دی نہیں سکتے ہیں، اور اگر اسی طرح پی ڈی ایم آگے چلے گی تو ہمارے لیے مشکلات پیدا ہوگی، اور جو ہماری اتحاد ہے وہ نکل جائیں گی، کیونکہ کوئی بھی جو کشتی میں بیٹھے ہوئے دوسرے پارٹیاں وہ اپنی اس کشتی میں ڈوبنا نہیں چاہتے ہیں. آج اس کے قدم پوسی کے لیے جب آج گئے ہوئے تھے چودھری شجاعت، تو 6 مہینے پہلے تو ان سے ملاقات کرنا بھی نہیں گوارا کرتے تھے. آپ نے دیکھا ہوگا چودھری شجاعت اور پرویز الہی گلے شکوے کر رہے تھے کہ ہم اس کے پارٹنر ہیں، ہم اس کے اتحادی ہیں، لیکن وہ ہمیں ملاقات کرنے کے ٹائم نہیں دیتے ہیں. یہ چودھریوں کو اپنی پی ڈی ایم کی شکریہ ادا کرنے چاہیے کہ اس کو اتنا مجبور ہے کہ اس کے قدم بوسی کے لیے ان کو حاضر ہونا پڑا. تو یہ پی ڈی ایم کے کمال ہے، پی ڈی ایم کی وجہ سے یہ کرے. اور اگر ایم کیو ایم سے بات کرتی ہے تو پھر وہ بھی، اس کو بھی چاہیے کہ وہ پی ڈی ایم کے مشکور ہو. لیکن سب سے بڑے مسئلہ عوام کا ہے، عوام کو کوئی ریلیف نہیں دے سکتے، نہ دے رہے ہیں. مشکلات ہے، آپ کا معیشت تباہی کی طرف گیا ہے، ہمارے خارج پاری سے تباہ و برباد ہو چکی ہے، ہم آئسولیٹ ہو چکے. اس وقت جو سلیکٹرز ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ جو ان قوم پہ مسلط کیا وہ تو اتنے نااہل ہیں، نااہل حکمران ہیں کہ ہر وقت وہ کہتے ہیں انارو ان سے مانگ کون رہا ہے، اور اس کے بس میں ہے کیا؟ آپ خود اپنے آپ کو بچا لیں. زاہد خان صاحب، صرف این آر او کی بات نہیں آئی تو شبلی فراز صاحب نے بھی گفتگو کی ہے. ایک تو انہوں نے بڑا شکوہ کیا ہے اپوزیشن کے حوالے سے، کرونا کے حوالے سے وہ پارلیمانی میٹنگ تھی، اس میں کمیٹی میں شرکت نہیں کی اپوزیشن نے. ظاہر ہے ان کا یہ شکوہ تھا کہ یہ تو مشترکہ ذمہ داری ہے، قومی ذمہ داری ہے، اپوزیشن کو شرکت کرنی چاہیے تھی. ساتھ ہی جلسے جلوسوں پر ان کا بھی یہ بیان سامنے آیا کہ وہ سخت فیصلے کریں گے. ایک بات تو یہی کہ جی شبلی فراز صاحب کو یہ خوب پتا ہے، اس کے والد صاحب تو ایک بہت اچھے انسان تھے، اور اس نے بھی تو ماشاء اللہ کے خلاف جیلوں میں گیا تھا، لیکن شبلی فراز صاحب کبھی جیل کا دروازہ بھی نہیں دیکھا ہے. تو اس کو یہ خوف لگ رہا ہے کہ ہم اس خوف کے مارے اپوزیشن کو ڈرا دیں گے، دھمکا دیں گے. تو اپوزیشن میں جتنے پارٹیز ہیں وہ تو ساری چیزیں دیکھ چکے ہیں 70 سال سے، اس کے لیے کون سا مشکلات ہے. لیکن اس کی دیکھیں نا، ان کی ڈبل سٹینڈرڈ دیکھو. ایک طرف تو یہ گالیاں گلوچ کرتے ہیں، دوسری طرف شکوے بھی کرتے ہیں. بھائی ایک ہی بات کرو، پارلیمنٹ کو آپ فوقیت دیتی نہیں ہو. پارلیمنٹ کو اگر آپ اہمیت دیتے تو پارلیمنٹ کا یہ صورتحال ہوتا جو آج ہوتا. زاہد خان صاحب، وہ تو اس کا ملازم. زاہد خان صاحب، پی ڈی ایم کے جو جلسہ ہو رہا ہے 30 کو، اس سے پہلے سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے بیٹے کو تو گرفتار کر لیا گیا آج. جی بالکل، میں ابھی یہ خبر دیکھ رہا تھا، میں نے ایک چینل نے بھی پوچھا بھی. اور سجاد ترین صاحب دیکھیں، آپ کو پتہ ہے کہ سیاسی ورکروں کے لیے جیل جانا یا گرفتاری یا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی. حکومت اپنے لیے مشکلات پیدا کرتے ہیں. آپ مجھے بتا رہے ابھی تھانے میں اور جو تھانے کے باہر جو لوگ کھڑے ہیں، یا ابھی یہاں پہ جو کلرک آئے تھے اور ابھی وہ اپنے پروٹیسٹ کر رہے تھے، تو وہ اس میں کورونا نہیں پھیل رہا تھا. لیکن یہ کورونا کے ابھی پیچھے چھپ رہے، اس کو چھپنے ہم نہیں دیں گے. اور اس سے ہمیں خوفزدہ بھی نہیں ہوں گے کہ اس کے بیٹے کو گرفتار کیا. تو سیاسی لوگ ہیں، سیاسی لوگ تو جیلوں میں جاتے ہیں، اس کے باپ نے کتنے جیل کاٹی ہے. تو اسے کون سے مسئلہ ہے ان کے لیے. لیکن یہ بتا رہے کہ کل یہ لوگ کیا کریں گے. اور میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو انتظامیہ ہے یہ کسی کے گھر کے ملازم نہیں ہے، صحیح، یہ اسٹیٹ کی ملازم ہے. یہ غلط اقدامات نہ کرے، ورنہ کل ہم ان سے بھی پوچھیں گے کہ آپ کو کیا مجبوریت تھی کہ آپ نے ایسے حرکت کی تھی کہ ایک ریلی سے کیا قیمت آ جاتی کہ تم نے بچوں کو اٹھا کے آپ نے بند کر دیا تھا. بالکل یہ سوال کیا جائے گا. زاہد خان صاحب چونکہ وقت بالکل اختتام کے قریب ہے، بالکل بڑی اہم بات آپ نے کی ہے. زاہد صاحب، وقت پروگرام کا چونکہ ختم ہو گیا، اس پہ ہم یقیناً بھرپور تبصرہ بھی کر سکتے تھے، لیکن اس کے ساتھ ہی اعتزاز نقی اور سجاد ترین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.